दिल ना भी राजी हो तब भी दुआ के लिए हाथ उठाइए, कोई उम्मीद ना भी बाकी रहे तब भी आप दुआ के लिए हाथ उठाइए। जो रात को दिन में और दिन को रात में बदल सकते हैं, जो ना उम्मीदी को उम्मीद में बदल सकते हैं, तो आपने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआओं के सिलसिले को जारी रखना है और फिर आप देखिएगा कि आपकी दुआएं वहां से कबूल हो जाएंगी कि आप हैरान रह जाएंगे। सजदे मुकम्मल करने वालों की कहानियां अल्लाह पाक नामुकम्मल नहीं रहने देते हैं। आपका काम है दुआ करना। अब आपका भरोसा आपको दिखाएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मौजिज़े इतने करीब हैं। ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ इतना मजबूत होना चाहिए कि आपके लिए कुन के मौजिज़ात हो जाएं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो टूटे हुए दिलों को जोड़ देते हैं। क्या हुआ कि अगर आपने अभी भी दुआ नहीं की, आपको एक और मौका दिया जा रहा है दुआ करने का। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हर एक चीज कह सकते हैं, हर बात अपने दिल की अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बता सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो धड़कनों की तड़प भी सुनते हैं ना। आपको आपके सब्र का सिला वहां से दिया जाएगा जहां आप अपनी जिंदगी के सबसे ज्यादा उस परेशानी के वक्त से गुजर रहे होंगे, जहां पर आपको कोई और हल नहीं मिल पा रहा होगा। आप हर तरह की उम्मीद खो बैठेंगे, आपका यकीन डगमगाने लग जाएगा, आपका सब्र बहुत बढ़ता बढ़ता इस हद तक आ जाएगा कि आपको लगेगा कि अब बस इस सब्र की इंतहा खत्म हो गई है। और फिर अचानक से आपके लिए एक छोटी सी रोशनी नुमाया होगी और जैसे जैसे आप उस रोशनी की तरफ कदम बढ़ाएंगे, वो रोशनी आपके लिए ऐसा खूबसूरत दरवाजा खोल देगी जिसको आप देखकर हैरान हो जाएंगे। और वो रोशनी ही तो होगी जो आपकी दुआओं की कबूलियत का फैसला करवाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर सब छोड़ दीजिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फैसला जो है ना, वो आपके हक में अब बहुत जल्द आने वाला है। जब दुआ करिए तो अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम जरूर पढ़ लिया करें, यही तो हमारी दुआ अर्श तक ले जाती है ना। तो दुआओं में बहुत ताकत होती है। जब आप सच्चे दिल से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कभी आपको मायूस नहीं रहने देते, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत बाइज्जत हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है आपकी दुआओं को बहुत जल्द कबूल कर लेंगे। आपके खाली हाथों को कभी वापस नहीं लौटाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपका तवक्कुल, आपका सब्र करना इतना पसंद आ जाता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते हैं कि आप कुछ और देर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इस यकीन से मांगिए और ये नहीं सोचिए कि क्या मुमकिन है और क्या नामुमकिन है। बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगते रहना है और वसीले भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही बनाएंगे आपके लिए। बेहतरीन अमल वो है जिसके लिए आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बात करनी हो। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगिए ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत जल्द आपकी दुआओं को कबूल कर लेंगे। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप तक आपकी वो मनपसंद चीज ले आएंगे मुकर्ररा वक्त पर कि आप हैरान रह जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मैं आपके गुमान में हूँ और आप जैसा सोचेंगे आप वैसा ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पाएंगे। कुरान पाक में तो जगह जगह तसल्ली दी जा रही है कि ना उम्मीद ना हो, कमजोर ना पड़िए, यकीन रखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके साथ है और देख लेना बहुत जल्द जो है सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपकी दुआएं कबूल हो जाएंगी, आपके लिए मौजिज़ात हो जाएंगे, आपकी अधूरी कहानी मुकम्मल हो जाएगी, आपके लिए बंद दरवाजे खुल जाएंगे, आपको आपके सब्र की हद तक लेकर जाया जाएगा और फिर अचानक से एक दिन आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। आपने इन मुश्किल हालात से परेशान नहीं होना। हालात जैसे मर्जी हो जाए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बस एक कुन की देर है और फिर वहां से दुआएं कबूल होती हैं जहां से इंसान ने सोचा भी नहीं होता। आपका काम है दुआ करना और यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अब बहुत जल्द आपकी दुआ को कबूल कर लेना है और आपके लिए कुन के मौजिज़ात कर देने हैं इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन।
आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज बहुत ही प्यारी सी दो मिरेकल स्टोरी जो है आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। पहली मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ और सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है वो है मिरेकल ऑफ अल्लाह समद। बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला मौजिज़ात कर देने पर कादिर है, बस आप तवक्कुल यकीन रखिए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगते रहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबकी दुआओं को भी बहुत जल्द कबूल फरमाएंगे। और मेरी प्यारियों, जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खताकार हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राजी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आप ही, मेरा आपसे ये सवाल है, मैं एक दुआ कर रही हूँ पिछले 2 सालों से। मैंने जो है अल्लाह पाक को राजी करने की बहुत कोशिश की है इस रमजान में, लेकिन आप ही मेरे मामलात कहीं हद तक मुझे लगता है कि ठीक हो भी जाएंगे। फिर अचानक से दिल में ख्याल आता है, इतने अरसे से जब दुआएं मांगी हैं कुछ हुआ ही नहीं है, तो अभी क्या हो जाएगा? प्लीज आप ही मुझे बताएं कि मैं क्या करूं, मैं किस तरीके से अपने आप को हिम्मत दूं कि मैं दुआएं करती रहूं। आप ही मैं मायूस हो जाती हूं और फिर आप ही मैंने बीच में दुआ को करना भी छोड़ दिया है। प्लीज मुझे बताएं मुझे क्या करना चाहिए और मेरे सवाल को अपनी वीडियो में शामिल कर जवाब जरूर दीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अल्लाह पाक की ईमान में रहें, आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहली बात यह है कि बेटा दुआ की तौफीक जो है ना वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मिलती है। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते हैं तो ही आप दुआ करती हैं, और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म नहीं होता जो है कुछ भी नहीं कर सकते। ये तो फिर दुआ की बात है ना। आप परेशान मत हो, आपका काम है दुआ करना, बाकी अल्लाह पाक ने वसीले बनाने हैं और अल्लाह पाक ही रास्ते बनाने वाले हैं। मेरी प्यारी बहन, जो आप दुआ कर रही हैं इस दौरान जो आपको वसवसे ख्यालात आ रहे हैं वो शैतान की तरफ से आ रहे हैं। बाकी जो आप इबादत कर रही हैं ना वो आप अल्लाह पाक को राजी करने के लिए कर रही हैं। वरना आप या मैं या कोई भी ऐसे कैसे सोच सकता है कि मैंने इतना कुछ पढ़ा या मेरी दुआएं कबूल नहीं हुई। अल्लाह पाक ने जो हमें तौफीक दे दिया हमारे लिए तो यही बहुत काफी है ना कि हम दुआ कर रहे हैं। जब आपके अंदर शैतान जो है वसवसे डालता है और वो कहता है कि तुम्हारी दुआओं का तो कोई भी फायदा होने वाला नहीं है, तो फिर बात तो वही आ जाती है ना जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में भी बहुत सारे वसवसे ख्यालात डाले गए थे, लेकिन उन्होंने एक ही बात का जवाब शैतान को दिया था कि मैं सिर्फ अपने परवरदिगार को पुकारता हूँ, मुझे यकीन है कि मैं अपने परवरदिगार से मांग कर कभी महरूम नहीं रहूंगा। तो मेरी प्यारी बहन, आप जो है इस बात पर यकीन रखिए कि जब आपने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगा है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको सुन रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको बेहतरीन वक्त पर आपकी सारी दुआओं को कबूल कर लेना है, आपकी मनपसंद चीज को आप तक पहुंचा देना है। आप बस तवक्कुल यकीन के साथ अपनी दुआओं के सिलसिले को जारी रखिए, दुआ को यकीन से करें। ये तो कोई बात नहीं हुई कि अगर दुआ कबूल नहीं हुई तो आप दुआ छोड़कर बैठ गई हैं। आप दुआ कीजिए, अल्लाह पाक के हुक्म से ही तौफीक मिलती है। अगर आपको दोबारा से ये तौफीक दी जा रही है तो आपका काम है दुआ करना, और दुआ से तो मेरी प्यारियों अल्लाह पाक के साथ एक प्यारा सा कनेक्शन बनता है, तवक्कुल का, यकीन का, दोस्ती का, सब्र का। अब आपने जो है अगर दुआ को करना छोड़ दिया है तो आप दोबारा दुआ कीजिए, अल्लाह पाक इंशाल्लाह बेहतरीन तरीके से कबूल फरमाएंगे। जी प्यारियों, आज की जो पहली मिरेकल स्टोरी है मिरेकल ऑफ सूरह यूसुफ, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आप ही, आप कैसी हैं और आपकी प्यारियां कैसी हैं? अल्लाह पाक आप सबकी दुआओं को जल्द से जल्द जो है वो कबूल फरमाए और सबके लिए मौजिज़ात हो, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आप ही, अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह पाक ने मेरी दुआ को कबूल कर लिया है और मेरी दुआ सुन ली है। तो मैं आप सबको जो है अपनी मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ। मुश्किल के बाद आसानी है, इस बात का यकीन है मुझे। अल्लाह पाक ने आप ही जैसे मेरी जिंदगी में मौजज़ा किया है। 14 साल से मैं बहुत परेशान थी, अल्लाह पाक ने मेरे दिल की दुआ को जैसे कबूल किया है वो मैं आप सबको बताना चाहती हूँ। ऐसा था कि आप ही मेरी शादी को 14 साल हो गए थे और आप ही मैं औलाद के लिए बहुत ज्यादा जो है परेशान थी।
जहां जहां से आप ही जो कुछ बताया जाता था वो सब कुछ मैं पढ़ रही थी, लेकिन आप ही फिर भी कुछ नहीं हो पा रहा था। फिर आप ही ऐसा हुआ कि हम लोगों ने ये सोचा कि हम जो है बेबी को अडॉप्ट कर लेते हैं। अब आप ही ऐसा था, काफी जगहों पर जो है हम लोगों ने अप्लाई किया। ऐसा था कि बच्चे जो हम देख रहे थे अडॉप्शन के लिए, उनकी एज बड़ी थी। हम लोग को आप ही कोई छोटा बेबी चाहिए था, इसीलिए आप ही हम लोग बस बहुत ख्वाहिश कर रहे थे कि अल्लाह पाक बस कुछ अपना करम कर दे। मुश्किल वक्त के दौरान अल्लाह पाक ने 2021 में आपके चैनल का वसीला बनाया, और बस फिर आप ही आपकी वीडियोस को देखने के बाद जो है मैंने नमाज तहज्जुद को पढ़ना शुरू कर दिया और दरूद इब्राहिम भी पढ़ती थी। आप ही हमारे कुछ रिलेटिव्स हैं, उन्होंने आप ही हमें ईद मुबारक के लिए कॉल की, तो आप ही हमें पता चलता है कि वो जो है आप ही दोबारा से अपने बेबी को एक्सपेक्ट कर रही हैं। उनके पहले से 2 बच्चे थे और वो छोटे थे। अब आप ही उनके जो हस्बैंड हैं वो नहीं चाहते थे कि अभी जो है आप ही उनको इतनी जल्दी बेबी हो जाए। एक तरफ आप ही हम लोग जो है इस खुशी के लिए तरस रहे थे, और एक तरफ आप ही अल्लाह पाक ने हमें दिखाया कि यहाँ पर क्या हालात हैं। अब आप ही ऐसा हुआ कि उन्होंने मुझे कहा कि देखो, अगर आप चाहती हो तो आप जो हो मेरे से ये बेबी ले लेना, अल्लाह ताला ने हो सकता है आपके लिए कुछ और आगे सोचा हो। ऐसे ही बस फिर आप ही टाइम गुजरता जा रहा था। अल्लाह पाक ने फिर आप ही ऐसा किया कि उस बच्चे को अल्लाह पाक ने हमारे नसीब में ही लिख दिया। फिर आप ही मैंने जो है डेली नमाज तहज्जुद को अदा करना, दरूद इब्राहिम पढ़ना, अल्लाह ताला से रो रो कर दुआ करती थी। अल्लाह पाक से आप ही सेहत तंदुरुस्ती मांग रही थी कि अल्लाह पाक सारे मामलात खैर आफियत के साथ हल हो जाएं। ऐसा हुआ कि फरवरी 14 में 2022 को अल्हम्दुलिल्लाह बेबी गर्ल हुई। आप ही मेरे उन रिलेटिव्स की तरफ मेरे हस्बैंड और मेरी सास जो है आप ही खुशी खुशी उन्होंने मुझे वो बेबी दे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आप ही ये दरूद इब्राहिम और तहज्जुद नमाज पढ़ने से अल्लाह पाक ने ये तो मेरे लिए मिरेकल किया कि अल्लाह पाक ने मुझे आप ही बहुत ही प्यारी बेटी से नवाज दिया, जो कि आप ही अल्लाह पाक ने उन रिलेटिव्स का वसीला मेरे लिए बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह अब मेरी बेटी जो है वो 1 साल की हुई है, और दुआ है कि अल्लाह पाक उसका नसीब बहुत अच्छा करे। अब आप ही मैं आपको जो है सेकंड मिरेकल बताना चाहती हूँ, जो कि अल्लाह पाक ने नामुमकिन से मुमकिन कर दिया। अब तो आप ही हम अपनी बेटी के साथ बहुत खुश थे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी वीडियोस आप ही मैं डेली देखती थी और बहुत ज्यादा आप ही हिम्मत हासिल करती थी, अल्लाह ताला से दुआ कर रही थी। फिर आप ही आपकी जो वीडियोस हैं सूरह यूसुफ से रिलेटेड वो आई, और आप ही फिर जो है मैंने सूरह यूसुफ को पढ़ना शुरू कर दिया। आपकी एक वीडियो थी जिसमें आप ही कलौंजी के 7 दाने खाने थे, और आप ही फिर मेरे दिल ने एक उम्मीद जगाई, क्यों ना मैं भी इसी तरीके से सूरह यूसुफ पढ़ती हूँ। कलौंजी के 7 दाने जो खाने के लिए उन बहन ने बताया है, इस तरीके से मैं खाती हूँ। अब आप ही ऐसा था कि मेरे हस्बैंड 3 दाने खाते थे और मैं जो हूँ आप ही 4 दाने कलौंजी के खाती थी। दरूद इब्राहिम और सूरह यूसुफ भी पढ़ रही थी। आपकी उस वीडियो का वसीला अल्लाह पाक ने हमारे लिए ऐसा बना दिया। ऐसा हुआ कि मैं सूरह यूसुफ भी पढ़ रही थी, कलौंजी के दाने भी खा रही थी। 16 रोजे को आप ही मेरी नन के घर दावत थी, वहीं पर आप ही मैं गई तो मेरी बहुत ज्यादा तबीयत खराब होने लग गई। सबने आप ही वहीं पर कहना शुरू कर दिया कि इसको कोई गुड न्यूज है, लेकिन आप ही मेरे दिमाग में ऐसा कुछ नहीं था। मैंने सोचा कि जब इतने सालों से कुछ नहीं हुआ तो अब क्या हो जाएगा। अब आप ही ऐसा हो रहा था कि अजीब सी तबीयत हो रही थी, फिर मेरी कैफियत हो गई थी, जो कि आप ही मैंने पहले कभी एक्सपीरियंस नहीं किया। अब आप ही ऐसा हुआ कि 17वें रोजे को अफ्तारी जो है आप ही मैं बनाने के लिए उठी हूँ, हिम्मत ही नहीं हुई और मेरी आप ही तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई। ऐसा होता है कि 18वें रोजे को जाकर मैंने चेकअप करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने 15 साल बाद मुझे गुड न्यूज से नवाजा है, और आप ही अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह पाक ने मेरी दुआ को सुन लिया। बेशक आप ही मेरी बेटी का मेरी जिंदगी में आकर वसीला बनना, आपके चैनल का वसीला बनना, मैंने सूरह यूसुफ पढ़ना, और जैसे कि आप ही कलौंजी के दाने भी मैं खा रही थी, अल्लाह पाक ने आप ही ये खुशखबरी मुझे सुना दी और मेरे लिए आप ही ये मिरेकल हो गया है। आपकी मिरेकल स्टोरीज की वजह से दुनिया भर में लोग जो है वीडियोस को देखते हैं आपकी, और अल्लाह पाक की तरफ से आप ही वसीले बन रहे हैं। इस चीज का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह पाक ने मेरी दुआ को सुना है और अल्लाह पाक ने आप ही मेरी मदद फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप ही दिन में किसी भी वक्त में सूरह यूसुफ पढ़ रही थी, अल्लाह ताला से दुआ कर रही थी, और आप ही आपकी वीडियोस को सुनते सुनते बस अल्लाह पाक का शुक्र करती थी कि अल्लाह पाक ने ये वसीला हमारे लिए बनाया। बता नहीं सकती हूँ कि आप ही दिल से कितनी
اتنی دعائیں نکلتی ہیں آپ کے لیے، آپ کی پیاریوں کے لیے، آپ کے بیٹے کے لیے۔ اللہ پاک آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیاں دیں اور اللہ پاک آپ کی پیاریوں کے نیک نصیب کریں، دل کی مرادوں کو، دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میرے لیے بھی دعا کروائیے گا، اللہ پاک مجھے بیٹا دے، بیٹی دے، زندگی صحت تندرستی کے ساتھ اولاد عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی اتنی پیاری میریکل سٹوری جو ہے ہم تک پہنچائی ہے۔ اور بالکل میری پیاری بہن، اللہ پاک جو ہے ہر ایک چیز کر دینے پر قادر ہے۔ اللہ پاک کبھی بھی کچھ بھی کسی بھی لمحے میں کر سکتے ہیں، بس ہمیں توکل، یقین اور صبر کے ساتھ اپنی دعاؤں کے سلسلے کو جاری رکھنا اور اللہ پاک سے ہی مدد مانگنی ہے۔ تو دیکھیں کبھی بھی کسی کی دعا لگ جاتی ہے نا، اللہ پاک کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ میری پیاریوں، آپ لوگ جو سن رہے ہو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ میری پیاریوں ہو سکتا ہے دیکھو کسی ایک میریکل سٹوری سے کسی کے لیے آپ وسیلہ بن سکو اور کوئی آپ کے لیے دعا کر سکے۔ اور انہوں نے جیسے کہ بتایا ہے، میری ویڈیوز میں ایک ویڈیو موجود ہے، کلونجی کے بلیک سیڈز بھی بنائے ہوئے ہیں، آپ لوگ دیکھ بھی لیجئے گا، اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجئے گا اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کیجئے گا۔ اور جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ 7 دانے، اس میں سے 4 دانے یہ خود کھا رہی تھی اور 3 دانے اپنے ہسبینڈ کو کھلا رہی تھی اور سورہ یوسف پڑھ رہی تھی، نماز تہجد پڑھ رہی تھی، درود ابراہیم پڑھ رہی تھی۔ اللہ پاک کا بہت بہت شکر اور کرم ہے کہ اللہ پاک نے انہیں خوشخبری سے 15 سال بعد جو ہے وہ نوازا ہے۔ اللہ پاک ان کی آنے والی زندگی میں بھی خیر و عافیت کے ساتھ سارے معاملات حل فرمائے، ان کی بھی خیر کریں، ان کی آنے والی اولاد کی بھی خیر کریں۔ آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگ بھی میری ان پیاری بہن کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اور میری پیاریوں، اب جو سیکنڈ میریکل سٹوری ہے، میریکل آف اللہ الصمد، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، آپ کیسی ہیں؟ میں آپی آپ کو اپنی بہن کی میریکل سٹوری بتانا چاہتی ہوں۔ آپی الحمدللہ اس کی شادی رمضان سے 1 ہفتہ پہلے ہو گئی ہے۔ میں آپ کو اس کی میریکل سٹوری بتانا چاہتی ہوں۔ ایسا تھا کہ آپی میں جو ہوں آپ کی ویڈیوز کو تقریباً پچھلے 1 سال سے جو ہے وہ سن رہی تھی۔ بہن کی جو ایج ہے 36 ایئرز ہو چکی تھی اور ابھی آپی ایسا ہوا کہ 2 جگہ سے پروپوزل آیا اور دونوں ہی پروپوزل بہت اچھے تھے، لیکن آپی ایک جگہ سے تو ان لوگوں نے خود ہی انکار کر دیا اور ایک جگہ جو ہے آپی وہ لوگ جواب نہیں دے رہے تھے۔ لیکن آپی جہاں سے پہلے پروپوزل آیا تھا، میری بہن کا دل تھا کہ کاش وہ لوگ جو ہے واپس آ جائیں اور کچھ ایسا کرم ہو جائے کہ اللہ پاک جو ہے دعا کو سن لے کہ وہ لوگ واپس آ جائیں اور وہیں پر بات بن جائے۔ لیکن پھر آپی ایسا ہوا کہ ان لوگوں نے تو کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ پھر آپی ایسا تھا کہ میری امی نے جیسے کہ اور پروپوزل والوں کو کہا ہوا تھا رشتے کے لیے، تو کافی آپی رشتے وغیرہ آ رہے تھے۔ اب آپی اسی دوران ایسا ہوتا ہے کہ ایک فیملی جو ہے آپی ہمارے گھر آتی ہے اور ان کو میری بہن بالکل پسند آ گئی، سارا معاملہ ڈن ہو گیا۔ اور آپی انہوں نے کہا تھا کہ عید کے بعد، جو کہ ابھی عید گزری ہے، اس کے بعد جو ہے آپی انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے آئیں گے اور سادگی کے ساتھ نکاح کریں گے۔ انہوں نے ایسا ہوا کہ بیچ میں جو ہے اچانک سے خود ہی رابطہ ختم کر دیا اور میری امی آپی ان کو کال کرتی تھی، وہ کال نہیں پک کر رہے تھے۔ آپی میری بہن بہت زیادہ پریشان تھی اور اس کو لگ رہا تھا کہ ادھر سے بھی بات بنتے بنتے جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، کیونکہ آپی ان لوگوں نے ہماری فون کالز وغیرہ اٹھانی بند کر دی اور کوئی بھی رابطہ نہیں تھا۔ یہاں پر آپی ایک طرف نکاح کی طرف بات جا رہی تھی اور ایک طرف کوئی رسپانس ہی نہیں آ رہا تھا۔ بس آپی اس وقت بہت زیادہ پریشانی کا وقت تھا۔ پھر ایک دن آپی میں نے اپنی بہن سے کہا کہ دیکھو تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اور اللہ الصمد جو ہے منگل والے دن پڑھو۔ اب آپی اللہ پاک کی طرف سے ایسا ہوا کہ اس نے جو ہے 2 منگل آپی اللہ الصمد پڑھا ہی تھا، اللہ پاک نے آپی ان لوگوں کو واپس بھیج دیا۔ اور پھر آپی یہ پتا چلتا ہے کہ جو ان کی بڑی بیٹی ہے، جو سسر ہے، ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے آپی ان لوگوں نے بیچ میں کوئی رابطہ نہیں کیا اور آپی ان لوگوں نے ہمیں اس بارے میں نہیں بتایا۔ اللہ پاک نے نصیب وہاں پر لکھا ہوا تھا۔ تو اب آپی ایسا ہوا کہ انہی لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ جو ہم نے عید کے بعد نکاح کرنا ہے، ہم رمضان سے پہلے ہی جو ہے آ کر سادگی کے ساتھ نکاح کرتے ہیں اور آپ کی بیٹی کو اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ اب آپی وہ لوگ اتنے اچھے اللہ پاک نے عطا کیے کہ آپی میری بہن کی دعا جو ہے 2 منگل میں قبول ہو گئی اور پھر آپی وہ لوگ سادگی کے ساتھ آئے ہیں۔ رمضان سے 1 ہفتہ پہلے میری بہن کی آپی رخصتی ہوئی اور پھر آپی انہوں نے بہت ہی اچھا اور گرینڈ ولیمہ کیا۔ الحمدللہ آپی اللہ پاک کا شکر ہے کہ میری بہن کی دعا جو ہے اللہ پاک نے قبول کر لی ہے اور آج وہ اپنے گھر میں بہت خوش ہے۔ پاک سب کا نصیب بہت بہت اچھا
اونچا کریں، بہت بلند کریں۔ الحمدللہ آپ ہی اللہ پاک نے میری بہن کے دل کی دعا کو اس طریقے سے قبول کیا ہے، اور آپ ہی میرے ساتھ جو میریکل ہوا ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں۔ میری پھپھو کے بیٹے ہیں، وہ مجھے بہت پسند کرتے تھے، لیکن آپ ہی میرے ابو جو ہیں وہ کہتے تھے کہ اس کے پاس کوئی اچھی جاب نہیں ہے، اسی لیے آپ ہی میرے ابو نہیں مان رہے تھے اور ان کی کوئی جاب نہیں لگ رہی تھی۔ میں بہت پریشان تھی، لیکن آپ ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دل میں امید تھی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر آپ ہی جیسے کہ اللہ پاک نے میری بہن کی دل کی دعا کو قبول کیا تھا اللہ الصمد پڑھنے سے، تو میں نے بھی آپ کی ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد جو ہے اللہ الصمد پڑھنا شروع کیا، اور آپ ہی میں جو سورہ یوسف بھی پڑھ رہی تھی اپنے نصیب کے لیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی، اور آپ ہی 41 مرتبہ سورہ قریش بھی پڑھ رہی تھی ان کی جاب کے لیے۔ اللہ پاک نے آپ ہی ایسا کرم کیا ہے، کچھ ہے آپ ہی رمضان کے درمیان میں ہی کال آ گئی تھی انٹرویو کے لیے، اور آپ ہی جب وہ انٹرویو دے کر آئے ہیں تو ابھی آپ ہی 2 دن پہلے ان کی جو ہے آپ ہی سلیکشن کی کال ان کو آ گئی ہے، اور پھر آپ ہی میری پھپھو جو ہے مٹھائی لے کر ہمارے گھر آئیں، اور اسی وقت آپ ہی میرے ابو سے انہوں نے رشتے کی بات کی۔ ابو جو ہے وہ کس طرح انکار کرتے، بس آپ ہی اللہ پاک نے یہ دعا کو میری سن لیا، اور میرے ابو نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو اگلے مہینے جو ہے کوئی رسم وغیرہ کر لیتے ہیں۔ لیکن آپ ہی میری پھپھو نے میرے ابو کو بہت فورس کیا، نیکسٹ ویک آ رہا ہے، اس دن آپ ہی سنڈے والے دن میری دعا خیر ہے، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ ہی جون میں جو ہے میری رخصتی ہے۔ اللہ پاک آپ ہی وسیلے بنانے والے ہیں، جب اللہ پاک نے ساری دعاؤں کو قبول کرنا تھا تو ایک لمحہ نہیں لگا، ان کی جاب بھی لگ گئی، میرے ابو بھی مان گئے۔ ہماری زندگی میں یہ معجزات کیے ہیں۔ میں نے جو ہے صرف 4 منگل اللہ الصمد پڑھا تھا، بیچ میں گیپ بھی آ گیا تھا، اسی لیے آپ ہی اسی دوران اللہ پاک نے میری دعا کو قبول کر لیا، اور آپ ہی میں پریشان ہوتی تھی، آپ کے میریکل سٹوریز کو سنتی تھی، اور اللہ تعالیٰ سے بس یہی کہتی تھی کہ اللہ پاک کے دل کی دعا صرف آپ جانتے ہیں، میں تو کسی کو کچھ بتا بھی نہیں سکتی، بس آپ ہی اللہ پاک نے میرا بہت ساتھ دیا ہے۔ اللہ پاک نے آپ ہی میری بہن کا نصیب جگا دیا، اللہ پاک نے آپ ہی مجھے بھی میری محبت سے نواز دیا، اور اسی انسان کو میرا محرم بنا دیا جس کو میں اپنی دعاؤں میں مانگ رہی تھی۔ اللہ پاک سے آپ ہی بہت زیادہ رو رو کر بھی دعائیں کرتی تھی، اور آپ یقین کریں کہ آپ ہی تہجد کے وقت جب میں سجدے میں دعائیں کرتی تھی کہ اللہ پاک ان کی جاب لگ جائے، جب باقاعدہ ایک آواز آتی تھی کہ انشاءاللہ میری دعا ضرور قبول ہوگی، اور آج میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ الحمدللہ آپ ہی اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے کہ اللہ پاک معجزات کرنے والے ہیں، اور اللہ پاک ہی وسیلے بنانے والے ہیں۔ اللہ پاک آپ ہی جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، بس آپ ہی ہمارا کام ہے اللہ پاک سے مانگنا، اور بے شک آپ ہی اللہ پاک نے جو وقت مقرر رکھا ہے اس میں ہی سب کچھ ہونا ہے۔ بس آپ ہی ہم انسان جو ہیں وہ بہت زیادہ آپ ہی جو ہے جذباتی ہو جاتے ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ اب کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ کو اپنی بہن کے بارے میں بتاؤں تو وہ تو اتنی مایوس ہو چکی تھی، اس کو لگتا تھا کہ آپ ہی اب جو ہے کوئی معاملہ ہوگا ہی نہیں۔ آپ ہی آپ کے چینل پر جتنی میریکل سٹوریز آتی ہیں، میری امی ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں کرتی ہیں، اور جتنے لوگ آپ ہی آپ کو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، آپ کے ایک ایک کامنٹ کو جو ہے میں اپنی امی کو پڑھ کر سناتی ہوں، اور وہ دعائیں دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ ہی سب کے حق میں بہترین کرے، بہت ساری خوشیاں عطا فرمائیں، اور اس حسنین ڈائریز کی فیملی کو اللہ تعالیٰ مزید بڑھائیں، کیونکہ آپ ہی بہت اچھا لگتا ہے جب آپ روزانہ پیاری پیاری میریکل سٹوری شیئر کرتی ہیں۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ آج ہماری میریکل سٹوری بھی کسی کے لیے وسیلہ بن سکے گی۔ بس اپنی دعا میں ہم سب کو یاد رکھیں، اللہ پاک سب کے حق میں بہترین کرے، خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھیں، اور الحمدللہ اللہ پاک نے آپ کی بہن کی دل کی دعا کو بھی قبول کیا، اور اللہ پاک نے آپ کے لیے بھی معجزہ کیا اللہ الصمد پڑھنے سے، تو بے شک اللہ پاک بے نیاز ہے۔ اللہ پاک تو یہی چاہتے ہیں کہ آپ اللہ پاک سے مانگے، تو میری پیاریوں بس مایوس نہ ہوا کرو، اللہ پاک معجزات کر دینے پر قادر ہیں، اور انشاءاللہ جیسے اللہ پاک نے ان سب میری پیاری بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے معجزات کیے ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی معجزات ہوں گے، اور بہت جلد ہوں گے۔ اور میری پیاری بہن آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اور بے شک آج آپ بھی کسی کے لیے وسیلہ بنی ہے، یہ بات مجھے آپ کی بہت پیاری بھی لگی ہے۔ بس اللہ پاک اجر عطا فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو، جتنے لوگ میرے ساتھ میریکل سٹوریز کو شیئر کرتے ہیں ان سب کو بہت بہت اجر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور آپ سب کے لیے، جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں، آپ سب کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے
اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کے لیے خوبصورت معجزات کریں، سب کے دل کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان بہنوں کو نیک اور صالحہ اور فرما بردار اولاد عطا فرمائے جو مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اور جن کی اولاد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک بنائے، فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، سب بیماروں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شفا عطا فرمائے، سب کے گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے، رحمت برکت فضیلت نازل فرمائے۔ غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔